क्वेश्चन है, मुस्तजाबुद दावात के माना क्या है? मैं जो दुआ मांगूं वो दुआ कबूल हो जाए। हम सारे बनना चाहेंगे, सुभान अल्लाह, मसला ही हल हो गया ना। मैं जो दुआ मांगूं कबूल हो जाए तो सारे प्रॉब्लम सॉल्व। अच्छा, प्यारे आका अलैहिस्सलाम ने कोई बहुत लंबा जवाब नहीं दिया कि ऐ साद इतने रोजे रखो, इतने नमाजें पढ़ो, इतने सजदे करो, इतनी तिलावत करो, फिर तुम्हारी दुआएं कबूल होंगी। नहीं, वन लाइन एंड आंसर। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, ऐ साद अपनी ग़िज़ा पाकीज़ा कर लो तो मुस्तजाबुत दावात बन जाओगे। सिंपल, ग़िज़ा पाकीज़ा, रोजी हलाल, लुक़मे हलाल, दुआएं कबूल होना शुरू हो जाएंगी। तो फिर तो सारे मसले हल हो गए ना। अब दूसरी एक तरफ हराम बहुत सारा है, दुआ कबूल नहीं हो रही, परेशानी नहीं जा रही, और एक तरफ हलाल है और हर दुआ कबूल हो रही। बताओ कौन सा रास्ता अच्छा है? क्यों फिर जाऊं मैं हराम की तरफ? तो काश ये बात हमें समझ आ जाए। आगे चलते हैं। इमाम आज़म अबू हनीफा रज़ी अल्लाह तआला कैसे कमाल की हस्ती है। पैसा बहुत था मगर लोन भी बहुत देते थे, कर्जा बहुत देते थे। अब यहां भी मैं थोड़ा सा बिजनेस कम्युनिटी से बात कर लूं, मुझे मौका मिला है। हमारे यहां एक रिवाज ये जरूर है कि हम सबका खैरात करते हैं, बहुत अच्छी बात है। मेरे आका अलैहिस्सलाम जब मेराज की रात जन्नत पे गए, जन्नत की सैर फरमाई, तो जन्नत के दरवाजे पर आपने लिखा देखा कि सदके का सवाब 10 गुना है और कर्जे का सवाब 18 गुना है। आपने जिब्रील अमीन से इरशाद फरमाया, ए जिब्रील, ये सदके का 10 और कर्जे का 18 गुना क्यों है? अर्ज की हुजूर, सदका तो हर कोई ले लेता है, फकीर बनके तो हर कोई ले लेता है, कर्जा वही लेता है जो जरूरतमंद होता है। अब एक हदीस पाक सुनिएगा जिसका मजमून है कि जो कोई शख्स किसी को कर्जा देता है, फॉर एग्जाम्पल आपसे किसी आपके मुलाजिम ने, रिश्तेदार ने कर्जा मांगा, 50,000 रुपए दे दें, मैं 2 महीने में दे दूंगा। आपने उसको कर्जा दे दिया, आपको पता है सवाब कितना मिलेगा? हदीस पाक का मजमून है, रोजाना जितनी रकम आपने कर्जा दी है ना, रोजाना उतनी रकम आपको सदका करने का सवाब मिलेगा। इसका मतलब ये हो कि रोजाना 50,000 रुपए अल्लाह की राह में सदका कर रहे हैं, 2 महीने के बाद पैसे वापस आ गए और ऑलमोस्ट 30 लाख रुपए अल्लाह की राह में सदका करने का सवाब भी मिल गया। अच्छा, अब वो बंदा आपसे कहता है, हुजूर परेशान हो, 1 महीना और दे दें। आपने देखा वाकई प्रॉब्लम में 1 महीना और दिया, रिवायतों के मुताबिक अब सवाब आपका डबल होना शुरू हो गया। आपने एक्सटेंशन दी, अब रोजाना 1 लाख रुपए अल्लाह की राह में सदका करने का सवाब मिल रहा है। सैयदी आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत फरमाते हैं, मैं रोजाना इतने इतने रुपए सदका करता हूं। 100 साल पुरानी बात है, 100 साल पहले रुपए आज के हजारों रुपए, लाखों रुपए के बराबर है। तो लोगों ने कहा, रोज इतना सदका करते हैं? आपने फरमाया, मैंने इतने पैसे किसी को कर्जा दिया हुआ है और जितने दिन गुजरते जा रहे हैं रोज मुझे उतना सदका करने का सवाब मिल रहा है। तो यहां मैं एक मशवरा दूंगा, हमारे यहां प्रॉब्लम ये हो गया है, हमसे आकर कोई पैसे मांगे, कहते हैं मुझे नफा कितना दोगे? ये जो सूद है ना, ये ऐसी लानत है जो बंदे के दिल को सख्त कर देती है। अब जब सूद की जो एक मजम्मत है वो ये भी है कि रहन दिली खत्म हो जाती है, वो हर चीज में नफा मांग रहा होता है कि भाई तुझे पैसे चाहिए, मुझे क्या मिलेगा? हालांकि वो बेचारा गरीब परेशान, बच्ची की शादी करनी है, कोई और मसला है। तो इसीलिए कर्जे की फजीलत बयान हुई ताकि गरीब परेशान मुसलमानों का भला हो जाए। अब यहां मैं 2 बातें अर्ज करूंगा कि आप कोशिश क्या करें। मैं एक मशवरा देता हूं, मैं देख रहा हूं माशाल्लाह अल्लाह पाक ने यहां बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको बहुत नवाजा है, अल्लाह ने करोड़ों में आपको नवाजा है। मैं आपको एक मशवरा देता हूं, अपने ऑफिस पे एक बजट बनाएं। मिसाल देता हूं, 1 मिलियन का, 2 मिलियन का, 5 मिलियन का, जितना आपको चांस दिया गया है कि दुरूद पढ़कर अपनी किस्मत जगा लो, अपने भाग जगा लो, अपने नामा या माल में नेकियां लिखवा लो। तो हमें चाहिए कि कसरत से दुरूद पाक पढ़ते रहा करें। आइए मिलकर मोहब्बत के साथ बाआवाज़ बुलंद दुरूद पाक पढ़ लें। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। माह शाबान में जहां बहुत खूबसूरत वाक़यात हुए, बड़े बड़े बुजुर्गान दीन के उर्स आते हैं, उनके अय्याम आते हैं, वहां एक बड़ी अजीम हस्ती है, हम सबका जिनसे ताल्लुक है, बल्कि यूं कहूं कि हम सब उनके फॉलोवर्स हैं, उनके हम मुकल्लिद हैं। मेरी मुराद इमाम आज़म अबू हनीफा हज़रत नुमान बिन साबित रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से है। 2 शाबानुल मुअज़्ज़म ये आपका उर्स है। अपने आप को हनफी तो कहते हैं मगर बहुत सारे लोगों को तो इमाम आज़म का नाम भी नहीं पता। इमाम आज़म अबू हनीफा तो कहते हैं, अबू हनीफा उनका नाम नहीं है, उनका नाम नौमान बिन साबित है। जिनके हम मुकल्लिद हैं, जिनको फॉलो करते हैं, उनका नाम ये है। तो आज उनकी सीरत, उनकी कुछ बायोग्राफी, और उस बायोग्राफी से मुझे और आपको क्या सीखने को मिलता है। बड़ा अजीब और गरीब वाक़या आपकी जिंदगी का। कूफा की मस्जिद में इमाम आज़म अबू हनीफा वुजू फरमा रहे हैं। पहले ये फजीलत जहन में रहे कि रिवायतों में आता है कि जब बंदा वुजू करता है, ए नमाजियों तुम्हें मुबारक हो, ए वुजू करने वालों आपको मुबारक हो, कि जब बंदा वुजू करता है तो चेहरा धोता है तो चेहरे के गुनाह मुआफ हो जाते हैं, हाथ धोता है तो हाथ के गुनाह माफ हो जाते हैं, सर का मसा करता है तो सर के, और पैर धोता है तो पैर के गुनाह माफ हो जाते हैं। मगर ये माफ होते हैं या गुनाह धुल जाते हैं, ये रिवायतों में तो पढ़ा, मगर अल्लाह ने इमाम आज़म अबू हनीफा को वो नजर अता फरमाई थी कि आप वुजू फरमा रहे थे तो आपके बराबर में एक नौजवान वुजू कर रहा था, आपने वुजू करते करते उसके टपकते हुए कतरों को देखकर फरमाया, ए बेटा, माँ बाप की नाफरमानी से तौबा कर ले। शॉक्ड, यानी वो समझ गया कि इमाम आज़म पहचान गए। उसने कहा, जी हुजूर मैंने तौबा की। अब आपने दूसरे शख्स से कहा जो वुजू कर रहा था, मेरे भाई बदकारी से तौबा कर ले। वो भी हैरान हो गया, कहता हुजूर मैंने तौबा की। एक शख्स के वुजू के कतरे टपक रहे थे, आपने कहा भाई शराब नोशी से, गाने बाजे से तौबा कर ले। अगेन वो
हैरान तो हो गया, लेकिन फिर उसने तौबा की। अब जब ये वाकया हुआ तो इमाम आजम अबू हनीफा ने, यानी यहां ये पता चल रहा है कि अल्लाह पाक ने अपने बंदों को कैसी बसीरत और कैसी नजर अता फरमाई। मगर इमाम आजम अबू हनीफा का कमाल देखें कि आपने अल्लाह की बारगाह में दुआ की कि अल्लाह ये कमाल ये मुझसे वापस ले ले, क्योंकि इस नजर की वजह से, इस बसीरत की वजह से मुझे लोगों के ऐब पता चल रहे हैं। मेरे बराबर का बंदा वुजू करता है, मुझे पता चल जाता है इसका कौन सा गुनाह धुल रहा है, और मुझे मालूम हो जाता है इसका ऐब क्या है। अल्लाह मैं लोगों के ऐब नहीं देखना चाहता, मुझसे ये कमाल वापस ले ले। सुभान अल्लाह। और ऐसा ही हुआ, आपकी दुआ कबूल हो गई और फिर आपको लोगों के ऐब नजर आना बंद हो गए। आप इससे दो बातों का अंदाजा कीजिए कि एक तो अल्लाह पाक ने कमाल कैसा दिया था, उनकी नजर कैसी थी, वो देख लेते थे जो हम नहीं देख सकते। मगर सोच कैसी थी कि हमें लोगों के ऐब नहीं देखने। अब यहां हम सब के लिए सबक है। हमारे यहां तो मामला ही उल्टा है। हमारे यहां बहुत सारे लोग तो दूरबीन लगा के बैठे हैं कि ऐब पता चल जाए, करता क्या है, उठता कब है, सोता कब है, जाता कहां है, कारोबार क्या करता है। भाई नई गाड़ी ले ली, चेक तो करो पीछे किधर से पैसे आ रहे हैं, नया घर फला सोसाइटी में, अभी तो घर छोटा था इतना बड़ा कैसे हो गया। टेंशन शुरू हो जाती है, यानी तलाश में रहते हैं किसी की तरक्की कैसे हुई, कोई आगे कैसे बढ़ गया, किसी को उरूज कैसे मिला। और अगर पता चल जाए, देखिए इंसानों की बस्ती में रहते हैं, मैं और आप सारे इंसान हैं, फरिश्ता तो कोई नहीं है ना, तो इंसान तो होता ही। अल इंसान मुरक्कब मिनल खताई व निस्यान। व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ ह्यूमन बीइंग, पहले ये समझ लीजिए। इंसान की डेफिनेशन ही ये है कि इंसान मुरक्कब है, मिक्सचर है मिस्टेक्स का और भूल का। ये तो होगा, गलतियां भी होती हैं, इंसान से भूल भी जाता है। तो अगर किसी का ऐप पता भी चल जाए, थोड़ी देर के लिए मान लिया कि उसमें ये प्रॉब्लम है या उसके घर का ये मसला है, अब क्या बनती है मेरी और आपकी जिम्मेदारी? तो उसे ऐप को दूसरों को बताना, उसको एंजॉय करना। अरे भाई पता चला फलां ने ये किया है, हाँ उसके बेटे का ये मसला है, वो बड़ी बड़ी बातें नहीं करता, हाँ उसकी बेटी का ये मसला है, और ये मेरी बहनें सुन रही हैं, इनको तो बस बॉल मिलने की देर है ना, फिर तो सीधा जाके सारे पूरे मोहल्ले को बताना है। क्यों? खुद सोचिए, मुसलमान का ये काम नहीं है। पहले तो ऐबों की जुस्तजू में ना रहे, ऐब तलाश करने की फिक्र में ना रहे, और अगर पता चल जाए तो उसको ऐसे भूल जाएं या ऐसे दबा दें जैसे अपने ऐब को छुपाते हैं। अब मैं आपको दो हदीसें सुनाना चाहता हूं। इमाम आजम अबू हनीफा से मोहब्बत करने वाले बैठे हैं, इमाम आजम अबू हनीफा को फॉलो करने वाले बैठे हैं, फिर उनकी सीरत से कुछ सीख कर भी तो जाए ना। अल्लाह के आखिरी नबी रसूल अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, यह हदीस मुस्लिम शरीफ में है, नबी पाक ने फरमाया, जो किसी मुसलमान की तकलीफ को दूर करे, अल्लाह अज़्ज़ा व जल क़यामत की तकलीफों में से उसकी तकलीफ को दूर फरमाएगा। Whenever you find anybody, जब आपको कोई शख्स नजर आए जो किसी प्रॉब्लम में है, अगर आसानी है उसकी तकलीफ दूर करें। अच्छा ये भी बड़ा मसला है, हम लोगों की मुश्किलों को दूर करने का मतलब ये समझते हैं कि यार पैसे खर्च करने पड़ेंगे। हर चीज पैसे से दूर नहीं होती। अगर ये फार्मूला दुरुस्त है कि पैसे खर्च करने से तकलीफ दूर होती है, तो फिर तो कोई पैसे वाला तकलीफ में ही ना रहे, मुश्किल में ही ना रहे। ऐसा नहीं है, कहीं मोहब्बत से तकलीफ दूर हो जाती है, कहीं हौसला देने से तकलीफ दूर हो जाती है, कहीं किसी से अच्छी बात करने से उसकी तकलीफ दूर हो जाती है, कहीं किसी की अच्छी जायज सिफारिश करने से तकलीफ दूर हो जाती है। हमारा पहले जहन बन जाए कि मुसलमानों की तकलीफें दूर करनी है। नबी पाक फरमाते जो किसी की तकलीफ दूर करे, अल्लाह करीम कयामत की तकलीफों में से उसकी तकलीफ दूर फरमाएगा। लुक एट द रिवॉर्ड, वहां कोई मदद करने वाला नहीं होगा। आप यहां शायद बहुत थोड़ी देर में किसी की तकलीफ दूर कर दें, मगर कयामत की तकलीफ दूर होना इट्स अ बिग रिवॉर्ड, बहुत बड़ा इनाम है। मगर इस हदीस का जो अगला हिस्सा है जो मेरे टॉपिक से मुताल्लिक है, आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं जो किसी मुसलमान की ऐब पोशी करे, ऐब पता चल गया, आपके सामने रिवील हो गया उसका फॉल्ट, अब छुपा दे, ऐब पोशी करे, तो खुदाए सत्तार कयामत के रोज उसकी ऐब पोशी फरमाएगा। हाय हाय हाय, कयामत के दिन मेरे ऐब ना खुले। हम सब यही चाहते हैं ना, कितने ऐब है, कभी सोचा हमने? लोगों से छुपा कर गुनाह करते हैं, लोगों को पता ना चले, हमारी ये फिक्र होती है, अरे भाई फलां को ना पता चल जाए, फोन बंद कर दो, लाइट बंद कर दो, इलाका तब्दील कर दो। कितने जतन करते हैं लोगों से छुपाने के लिए, मगर अल्लाह कितना करीम है, हमारे ऐब छुपाए रखे, लोग कितनी इज्जत करते हैं हमारी। मगर ये सारे ऐब अगर कयामत के दिन खुल गए तो किधर जाएंगे? आका फरमाते जो दुनिया में किसी के ऐब छुपाता है, अल्लाह कयामत के दिन उसके ऐब छुपाएगा। एक और जगह अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम फरमाते जो शख्स अपने भाई का ऐब देखकर उसकी पर्दापोशी करे तो वो जन्नत में दाखिल कर दिया जाएगा। अगर जन्नत में जाना है, इट्स अ ब्यूटीफुल वे, ऐब पता चल जाए, छुपाएं। जिस तरह अपने बच्चों के ऐब हम नहीं चाहते, कहते ना हमारे एक जुमला बड़ा मशहूर है, यार घर की बात घर में रहने दो, तो दूसरे की घर की बात भी उसके घर में रहने दो ना। उसकी घर की बात क्यों मोहल्ले में ले जानी है, उसके घर की बात क्यों सोशल मीडिया पे डालनी, क्यों एंजॉय करना है? अरबी का एक मकूला याद कर लीजिए, बड़ा खूबसूरत वर्ड है, मन दाहिका दोहिका, जो हंसता है उस पर भी हंसा जाएगा। तो लोगों पर हंसते हैं ना, मजाक उड़ाते हैं, देखा उसके बच्चे ने, देखा उसकी फैमिली ने, देखा उसने ये किया, कभी भी नहीं। कहीं ऐसा ना हो थोड़े दिनों बाद ये आप पर आफत आ जाए,
पता भी चल गया, ऐब छुपाएं। सुभान अल्लाह। इमाम आज़म अबू हनीफा रज़ी अल्लाह तआला की सीरत से ये बात हमें सीखने को मिलती है। अब आइए मैं थोड़ा सा आपका तारुफ, आपकी बायोग्राफी, जैसे मैंने कहा जो हम सबको पता होनी चाहिए। आपका नाम नौमान, आपके वालिद का नाम साबित, आपकी कुन्नियत अबू हनीफा और लक़ब इमाम आज़म है। आप सन 80 हिजरी में कूफा में पैदा हुए, 70 साल की उम्र पाई, 2 शाबानुल मुअज़्ज़म 150 हिजरी में आपने वफात पाई। आज भी आपका मज़ार बगदाद मुअल्ला में माशाअल्लाह लाखों आशिकान रसूल के लिए मरजाए खलाइक है। आप आइम्माए अरबा याद रखिएगा, 4 इमाम हैं, इमाम आज़म अबू हनीफा, इमाम शाफ़ई, इमाम मालिक, इमाम अहमद बिन हंबल रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम अजमईन। ये बरहक, ये चारों बरहक हैं, चारों के खुश अकीदा मुकल्लिदीन आपस में भाई भाई हैं। इमाम आज़म अबू हनीफा इन चारों इमामों में सबसे बुलंद मर्तबा है और उसकी एक वजह यह है कि आप ताबई हैं। ताबई किसको कहते हैं? नबी पाक अलैहिस्सलाम को किसी ने ईमान की हालत में देखा या प्यारे आका की सोहबत पाई और उसका ईमान पर इंतकाल हुआ, वो सहाबी। और जिसने सहाबी को ईमान की हालत में देखा या उसकी सोहबत पाई तो वो ताबई और उसका खात्मा भी ईमान पर हुआ हो। तो इमाम आज़म अबू हनीफा ये ताबई बुजुर्ग हैं। आपने सहाबाए किराम से मुलाकात की, सहाबाए किराम की सोहबत का आपको शरफ भी मिला। इमाम आज़म अबू हनीफा बहुत बड़े बिजनेसमैन भी थे, यहां भी बिजनेस कम्युनिटी के लोग मौजूद हैं, लेकिन उसके साथ साथ इल्म के भी इमाम हैं। आप ऐसे इल्म के पहाड़ हैं कि बड़े बड़े उलमा हैरान हैं आपके इल्म के आगे, और साथ साथ आपकी इबादतों का आलम भी बहुत निराला था। बाज़ औक़ात इंसान जब बिजनेस में बिजी होता है, पढ़ाई लिखाई में बिजी होता है, तो नफली इबादतों के हवाले से उसका जहन नहीं होता। इमाम आज़म अबू हनीफा का यह हाल था कि आपने 55 हज किए, और आप जब मक्का मुकर्रमा में हज करने गए, बाबे काबा आपके लिए खोला गया, आप काबा मुशर्रफा के अंदर दाखिल हुए और काबे में 2 रकअत के अंदर आपने पूरा कुरान पाक खत्म किया। देर तक मुनाजात करते रहे, मशगूल दुआ थे कि बैतुल्लाह के गोशे से गैब से आवाज आई, तुमने अच्छी तरह हमारी पहचान हासिल की और खुलूस के साथ खिदमत की, हमने तुमको बख्शा और क़यामत तक तुम्हारे मजहब पर जो होगा, यानी जो तुम्हारी तकलीद करेगा, उसकी भी बख्शिश फरमा दी। हनफियों तुम्हें मुबारक हो। इमाम आज़म जब मदीना मुनव्वरा गए, नबी पाक की बारगाह में सलाम अर्ज़ किया, अस्सलामु अलैका या सय्यदुल मुरसलीन, तो रोज़ा अनवर से जवाब आता है, वहां मौजूद लोग ये आवाज भी सुनते हैं, व अलैकस्सलाम या इमामुल मुस्लिमीन। ये मर्तबा आपको हासिल हुआ। और सुभान अल्लाह, इमाम आज़म अबू हनीफा की शान ये है, आप मुसलसल 30 साल तक रोजे से रहे, 30 साल तक एक रकअत में आप कुरान पाक खत्म करते रहे, और 45 साल तक आपने इशा के वुजू से फजर की नमाज अदा की। ये इबादत का आलम था, तकवे का आलम यह है। जैसे मैंने आपको बताया कि आप बहुत बड़े बिजनेसमैन हैं, तो आप बिलियनर थे उस जमाने के। तो एक बार आप कहीं नमाज के लिए गए, तो आपने अपने सेल्समैन को बताया कि ये कपड़ा है जिसमें ये फॉल्ट है, अगर कोई कपड़ा खरीदने आए तो ऐप बताकर उसे बेचना, उसको बगैर बताए ना बेचना। आप जब वापस आए तो आपने देखा कि वो कपड़ा सेल आउट हो चुका है। आपने अपने सेल्समैन से पूछा कि इस कपड़े का क्या हुआ? तो कहा, हज़रत एक बंदा आया, अच्छे रेट दिए, मैंने बेच दिया। तो आपने फरमाया, तुमने उसे ऐप बताया था? उसने कहा, हज़रत ऐप बताना तो मैं भूल गया। अल्लाह अकबर, आज हमारा सेल्समैन हो और हमें बताया जनाब मैंने घटिया माल अच्छे रेट में बेच दिया, ग्राहक को पता भी नहीं लगा, हम कहते शाबाश बेटा तू बड़ी तरक्की करेगा। ऐसे सेल्समैन चाहिए जो हमारा सारा माल बेच दे। इमाम आज़म उस पर नाराज हुए और उस पूरे दिन में जितनी भी सेल हुई थी, जो कि हजारों दिरहम थे, आपने सब के सब अल्लाह की राह में खैरात कर दिए। आपने फरमाया वो माल मुझे नहीं चाहिए जो बगैर ऐप बताए, बगैर ग्राहक को मुतमईन किए माल बेचा गया। फिर इमाम आज़म की सीरत से कुछ सीखना है। बयान तो बहुत सारे हो सकते हैं, मगर मैं चाहता हूं जिस इमाम को मैं अपना इमाम मानता हूं, आप भी हनफी मौजूद हैं, दुनिया में करोड़ों हनफी मौजूद हैं, अब उनकी सीरत को सुने भी और कुछ इंप्लीमेंटेशंस करें। तो एक बात याद रखिए, झूठ बोलकर माल तो बिक जाता है, ऐप छुपाकर सेल तो हो सकती है, लेकिन अगर हराम रोजी है तो ये बरकत नहीं लाती है। अगर पैसे जमा भी हो जाएं तो सुकून चला जाता है। एक जुमला अपने दिल में बिठा लीजिए, कभी भी आपके जहन में ये ख्याल आए ना कि यार फला आगे बढ़ गया, मैं पीछे रह गया, मैं झूठ नहीं बोलूंगा तो मेरा कारोबार कैसे होगा, सारी मार्केट जनाब धोखा देती है, मैं अकेला ईमानदारी से चलूंगा तो कैसे आगे बढ़ूंगा। तो एक बात याद रखिएगा, जो मेरे नसीब में है ना, मुझसे कोई वो छीन नहीं सकता, और जो मेरे नसीब में नहीं वो मुझे कोई दे नहीं सकता। तो जब जो मेरे नसीब में है मुझे मिलकर रहेगा, तो फिर झूठ बोलने की क्या जरूरत है, फिर हराम कमाने की क्या जरूरत है। और एक और बात याद रखिए, हराम ज्यादा भी हो उसमें सुकून नहीं है, हलाल थोड़ा भी हो तो उसमें बहुत सुकून होता है, उसमें बड़ी बरकत होती है। एक्चुअली प्रॉब्लम पता है क्या है, हम लोगों ने बरकत की डेफिनेशन कोई और बना ली है। हम समझते हैं जिसके पास बहुत पैसा हो, बड़े बंगले हो, बहुत सारी गाड़ियां हो, वो बरकत वाला है। नहीं, बरकत क्वांटिटी में नहीं है, ये जुमला याद कर लें, बरकत क्वालिटी में है। अरबों रुपए हो और सुकून ना हो, सेहत अच्छी ना हो, फैमिली और बच्चे फर्माबरदार ना हो, घर में रोज टेंशन हो, मुझे बताओ ये पैसे बरकत वाले हैं? थोड़े पैसे हो,
حلال ہو, کوئی بیماری نہ ہو, سکون کی نیند آتی ہو, بچے نیک نمازی ہو, ماں باپ کے فرما بردار ہو, کوالٹی آف لائف بہترین ہے نا. تو برکت اس شے کا نام ہے. تو برکت ہمیشہ حلال میں ہوتی ہے. اچھا پھر شیطان کیا کرتا ہے؟ ابھی جیسے ماہ رمضان آنے والا ہے, ماشاءاللہ بہت سارے لوگ صدقہ و خیرات دیں گے, زکات دیں گے, اللہ کی راہ میں خرچ کریں گے, بہت اچھی بات ہے. مگر بعض اوقات حرام کمانے والے کو شیطان پتہ کیا ذہن میں بیلنس شیٹ بناتا ہے, وہ بھی تو مردود ہے نا, کہ یار ٹھیک ہے جھوٹ بھی بولتا ہے, رشوت کا کام بھی تو کرتا ہوں, سود کا کام بھی چل رہا ہے, لیکن میں زکات بھی تو دیتا ہوں نا, میں غریبوں کی مدد بھی کرتا ہوں, میں مسجد بھی بنا دیتا ہوں, تو یہ جو غلط کرتا ہوں تھوڑا بعد میں صحیح کرتا ہوں, تو یہ بیلنس شیٹ لیول ہو جائے گی. یہ لیول نہیں ہوگی, یاد رکھیے گا. ایک جملہ یاد رکھیے, اللہ پاک ہے اور پاک مال ہی قبول فرماتا ہے. اللہ ناپاک مال قبول نہیں فرماتا ہے. آپ سوچئے, اس کو اس طرح سمجھیے کہ آپ کسی بادشاہ کے پاس جائیں اور ایک بہت خوبصورت تحفہ دے کر آئیں, بڑی خوبصورت پیکنگ ہو, ریپنگ ہو, اور آپ کو تحفہ دے کے چلے جائیں. بعد میں جب بادشاہ ہے آ کر جب اس پیکٹ کو کھولے تو اس کے اندر ایک بوتل نکلے جس میں پیشاب بھرا ہوا, تو بادشاہ راضی ہوگا یا خوش ہوگا یا ناراض ہوگا؟ پیکنگ بڑی اچھی تھی مگر اس پیکنگ کے اندر سے کیا نکلا؟ ناپاک. بادشاہ کہے گا مجھے ایسا تحفہ دے کر گئے. تو جو لوگ حرام کما کر اللہ کی راہ میں خرچ کر رہے ہیں نا, اور سیٹسفائی ہو رہے ہیں, یار میں اس لیے تو کر رہا ہوں کہ غریبوں کی مدد کرنی ہے, غریبوں کی شادیاں کرواتا ہوں, میں جناب حج بھی کر رہا ہوں, عمرے بھی کر رہا ہوں, یہ بھول ہے آپ کی. ناپاک مال اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہے. تھوڑا کریں مگر حلال کریں. تو یہ بات سیکھیے امام اعظم سے کہ اب آپ کے سیلز مین نے بیان نہیں کر پایا کپڑے کا فالٹ, آپ نے وہ سارا مال اللہ کی راہ میں صدقہ کر دیا. ہم کہتے ہیں آنے تو جدھر سے بھی آ رہا ہے بھائی, نہیں میرے پیارے اسلام بھائی, ہم کتنا کھا لیں گے. میں بڑی لاجیکلی بات کرنے جا رہا ہوں, ویپاری لوگ بیٹھے ہیں, اگر یہ کاش بات سمجھ آ جائے نا. میں نے بہت کیلکولیشن کی, اصل میں ذرا غور سے سنیے گا. میں نے کیلکولیشن کی کہ میں جتنا کماتا ہوں, آپ جتنا کماتے ہیں, اپنی لائف میں اپنی کمائی کا کتنا پیسہ استعمال کرتے ہیں اپنی ذات پر, پرسنلی اپنے اوپر. میکسیمم آپ 5% خرچ کر پاتے ہیں. 100 روپے کمائے نا اگر, پوری لائف کو کیلکولیٹ کرنے, میری ذات پر میں اپنے کمائے ہوئے کتنے پیسے خرچ کرتا ہوں؟ 5%. باقی کیا ہوتا ہے؟ بچے کھاتے ہیں, فیملی کھاتی ہے, یا میں چھوڑ کے مر جاتا ہوں. ایسا ہی ہے نا. اب میرا جملہ سنیے گا, کمانا 100 ہے, اپنے اوپر خرچ 5 کرنا ہے, اور جواب بھی 100 کا دینا ہے. اگر میں نے حرام کمایا, پرسنٹ تو 5 خرچ کیا نا اپنے اوپر, مار 100 کی کھاؤں, جواب 100 کا دوں باقی لوگوں کے لیے. کل تو قیامت کے دن بچے بھی کھڑے ہو جائیں گے اللہ کی بارگاہ میں, یا اللہ ہمیں کیا پتا والد کہاں سے لاتا تھا, یہ حرام کماتا تھا, ہم انجوائے کرتے تھے, ہم تو مارے گئے نا. اپنی ذات پر 5% خرچ کرنا ہے اور جواب 100% کا دینا ہے. مار 100% کی کیوں کھاؤں بھائی میں؟ تو کیوں نہ تھوڑا ہی کماؤں اور وہ حلال کما لوں. جب خرچ ہی میں نے اپنی ذات پہ تھوڑا کرنا ہے, باقی لوگوں نے کھانا ہے, تو مجھے کیا پڑی ہے میں حرام کام کی طرف جاؤں. کاش یہ بات لاجیکلی سمجھنے والی ہے. جتنا بھی جمع کر لیں آپ خرچ نہیں کر پاتے اپنی ذات پر, تو لیکن جواب تو اللہ کی بارگاہ میں آپ نے دینا ہے نا. کاش یہ بات سمجھ آ جائے. ماہ شعبان جاری ہے, نیت کیجئے کہ حلال ہی کمانا ہے. بہت سارے لوگ ملتے ہیں, پرچیاں بھی دیتے ہیں, ہمیں میسج بھی آتے ہیں, حضرت دعا کریں, بڑی پریشانیاں ہیں, بڑی مشکلیں ہیں, دعا کرتا ہوں دعا قبول نہیں ہوتی. مکے جا کر بھی دعا کی, مدینے جا کر بھی دعا کی, مگر پتہ نہیں کیا مسئلہ ہے, دعا قبول نہیں ہوتی. چیک تو کریں حلال کھا رہے ہیں کہ نہیں, بچوں کو حلال کھلا رہے ہیں کہ نہیں. اور اب اسی کے اپوزٹ ایک بات سنیے گا, ایمان افروز بات. حضرت سعد بن ابی وقاص, ہی واز عشرہ مبشرہ, ہی واز صحابی فرام عشرہ مبشرہ. 10 صحابہ میں سے یہ خوش نصیب صحابی ہیں جن کو جنت کی بشارت ملی. مگر کیا ریلیونٹ, کیا بیوٹیفل کوسچن کیا نبی پاک سے, یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, میں مستجاب الدعوات بننا چاہتا ہوں. کتنی پیاری کوسچن ہے. مستجاب الدعوات کے معنی کیا ہے؟ میں جو دعا مانگوں وہ دعا قبول ہو جائے. ہم سارے بننا چاہیں گے, سبحان اللہ. مسئلہ یہ ہو گیا نا, میں جو دعا مانگوں قبول ہو جائے تو سارے پرابلم سالو. اچھا پیارے آقا علیہ السلام نے کوئی بہت لمبا جواب نہیں دیا کہ اے سعد اتنے روزے رکھو, اتنے نمازیں پڑھو, اتنے سجدے کرو, اتنی تلاوت کرو, پھر تمہاری دعائیں قبول ہوں گی. نہیں, ون لائنر آنسر. اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں, اے سعد اپنی غذا پاکیزہ کر لو تو مستجاب الدعوات بن جاؤ گے. سمپل. غذا پاکیزہ, روزی حلال, لقمے حلال, دعائیں قبول ہونا شروع ہو جائیں گی. تو پھر تو سارے مسئلے حل ہو گئے نا. اب دوسری ایک طرف حرام بہت سارا ہے, دعا قبول نہیں ہو رہی, پریشانی نہیں جا رہی, اور ایک طرف حلال ہے اور ہر دعا قبول ہو رہی ہے. بتاؤ کون سا راستہ اچھا ہے؟ کیوں پھر جاؤں میں حرام کی طرف؟ تو کاش یہ بات ہمیں سمجھ آ جائے. آگے چلتے ہیں. امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ کیسے کمال کی ہستی ہیں. پیسہ بہت تھا مگر لون بھی بہت دیتے تھے, قرضہ بہت دیتے تھے. اب یہاں بھی میں تھوڑا سا بزنس کمیونٹی سے بات کر لوں, مجھے موقع ملا ہے. ہمارے یہاں ایک رواج یہ ضرور ہے کہ ہم صدقہ خیرات کرتے ہیں, بہت اچھی بات ہے. میرے آقا علیہ السلام جب معراج کی رات جنت پہ گئے, جنت کی سیر فرمائی, تو جنت کے دروازے پر آپ نے لکھا دیکھا کہ صدقے کا ثواب 10 گنا ہے اور قرضے کا ثواب 18 گنا ہے. آپ نے جبریل امین سے ارشاد فرمایا, اے جبرائیل یہ صدقے کا 10 اور قرضے کا 18 گنا کیوں ہے؟ عرض کی حضور صدقہ تو ہر کوئی لے لیتا ہے, فقیر بن کے تو ہر کوئی لے لیتا ہے, قرضہ وہی لیتا ہے جو ضرورت مند ہوتا ہے. اب ایک حدیث پاک سنیے گا جس کا مضمون ہے
کہ جو کوئی شخص کسی کو قرضہ دیتا ہے، فار ایگزامپل آپ سے کسی آپ کے ملازم نے، رشتہ دار نے قرضہ مانگا، 50,000 روپے دے دیں، میں 2 مہینے میں دے دوں گا، آپ نے اس کو قرضہ دے دیا، آپ کو پتہ ہے ثواب کتنا ملے گا؟ حدیث پاک کا مضمون ہے روزانہ جتنی رقم آپ نے قرضہ دی ہے نا، روزانہ اتنی رقم آپ کو صدقہ کرنے کا ثواب ملے گا۔ اس کا مطلب یہ ہو کہ روزانہ 50,000 روپے اللہ کی راہ میں صدقہ کر رہے ہیں، 2 مہینے کے بعد پیسے واپس آ گئے اور آلموسٹ 30 لاکھ روپے اللہ کی راہ میں صدقہ کرنے کا ثواب بھی مل گیا۔ اچھا اب وہ بندہ آپ سے کہتا ہے حضور پریشان ہو، 1 مہینہ اور دے دیں، آپ نے دیکھا واقعی پرابلم میں 1 مہینہ اور دیا، روایتوں کے مطابق اب ثواب آپ کا ڈبل ہونا شروع ہو گیا، آپ نے ایکسٹینشن دی، اب روزانہ 1 لاکھ روپے اللہ کی راہ میں صدقہ کرنے کا ثواب مل رہا ہے۔ سیدی اعلیٰ حضرت امام اہل سنت فرماتے ہیں میں روزانہ اتنے روپے صدقہ کرتا ہوں۔ 100 سال پرانی بات ہے، 100 سال پہلے روپے آج کے ہزاروں روپے لاکھوں روپے کے برابر ہیں، تو لوگوں نے کہا روز اتنا صدقہ کرتے ہیں؟ آپ نے فرمایا میں نے اتنے پیسے کسی کو قرضہ دیا ہوا ہے اور جتنے دن گزرتے جا رہے ہیں روز مجھے اتنا صدقہ کرنے کا ثواب مل رہا ہے۔ تو یہاں میں ایک مشورہ دوں گا، ہمارے یہاں پرابلم یہ ہو گیا ہے، ہم سے آ کر کوئی پیسے مانگے کہتے ہیں مجھے نفع کتنا دو گے؟ یہ جو سود ہے نا، یہ ایسی لعنت ہے جو بندے کے دل کو سخت کر دیتی ہے۔ اب جب سود کی جو ایک مذمت ہے وہ یہ بھی ہے کہ رحم دلی ختم ہو جاتی ہے، وہ ہر چیز میں نفع مانگ رہا ہوتا ہے کہ بھائی تجھے پیسے چاہیے مجھے کیا ملے گا، حالانکہ وہ بیچارہ غریب پریشان بچی کی شادی کرنی ہے، کوئی اور مسئلہ ہے۔ تو اسی لیے قرضے کی فضیلت بیان ہوئی تاکہ غریب پریشان مسلمانوں کا بھلا ہو جائے۔ اب یہاں میں 2 باتیں عرض کروں گا کہ آپ کوشش کیا کریں، میں ایک مشورہ دیتا ہوں، میں دیکھ رہا ہوں ماشاءاللہ اللہ پاک نے یہاں بہت سارے ایسے لوگ ہیں جن کو بہت نوازا ہے، اللہ نے کروڑوں میں آپ کو نوازا ہے۔ میں آپ کو ایک مشورہ دیتا ہوں، اپنے آفس پہ ایک بجٹ بنائیں، مثال دیتا ہوں 1 ملین کا، 2 ملین کا، 5 ملین کا، جتنا اللہ نے آپ کو نوازا ہے، اور آپ اپنے ہی ملازمین میں، اپنے ہی رشتہ داروں میں جس کو آپ سمجھتے گارنٹی لینے کی آپ کو اجازت ہے، آپ اس کی سیلری میں سے کاٹ لیں، اس سے کوئی گارنٹی رکھ لیں، آپ نظام ضرور بنائیں قرضہ واپس کرنے کا، اس میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن اگر مثال کے طور پہ آپ نے 5-10 لاکھ روپے قرضہ لوگوں میں بانٹ دیا تو روزانہ 10 لاکھ روپے اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کا آپ کو ثواب ملے گا اور مسلمانوں کی غم خاری الگ ہو جائے گی۔ تو یہ ایک بہت بڑی نیکی ہے جس کو ہمیں اس کو رواج دینا چاہیے، آج کل مشکل بھی بڑی ہے۔ سیکنڈلی، اب شریعت جو قرضہ لے کر ٹائم پہ واپس نہیں دیتے نا، ان کو بھی سمجھاتی ہے، اور وہ کیا ہے کہ اگر آپ کا ٹائم آ گیا ہے اور آپ دے سکتے ہیں پھر بھی اگر آپ نہیں دیتے تو فرمایا ہر گھڑی آپ کا گناہ کا میٹر جاری ہو جاتا ہے۔ تو وہ لوگ جو کسی سے پیسے لیتے ہیں اس سے پہلے کہ وہ ہم سے مانگے ہمیں ٹائملی اسے لوٹا دینا چاہیے تاکہ ہم گناہگار نہ ہوں۔ تو بہرحال میرے پیارے اسلامی بھائیوں، امام اعظم جو اتنے بڑے امام ہیں نا، مگر اتنے بڑے امام ہونے کے باوجود اپنی والدہ کا ادب کیسے کرتے تھے؟ آخری بات سبحان اللہ کہ آپ کی والدہ جو تھی وہ آپ کے علاقے میں ایک مسجد کے امام صاحب تھے، ان سے بڑی متاثر تھی، واعظ تھے، تقریر کرتے تھے، تو آپ کی والدہ آپ کو کہتی کہ جا کر ان سے مسئلہ پوچھ کر آؤ۔ اب عجیب بات ہے، آپ کروڑوں حنفیوں کے امام ہیں، فقہ کے امام ہیں، مفتی اعظم ہیں، اور ماں کہتی ہے مجھے مسجد کے امام سے مسئلہ پوچھنا ہے۔ کسی موقع پر ماں سے یہ نہیں کہا کہ ماں تم جانتی نہیں میں کون ہوں، میں تو دوسروں کو تدریس کرتا ہوں، میں دنیا بھر میں میرا فتویٰ چلتا ہے اور میں مسجد کے امام سے پوچھنے جاؤں؟ کہتے لبیک۔ اس مسجد کے امام صاحب کے پاس جا کر کہتے ماں نے فلاں مسئلہ پوچھا ہے۔ امام صاحب کہتے ہیں حضرت آپ میرے حجرے میں آ گئے، آپ اتنے بڑے مفتی ہیں، آپ اپنی والدہ کو جواب دے کر نہیں امی نے آپ کا فتویٰ مانگا ہے، ٹھیک ہے پھر آپ بھی لکھ دیں میں اس پہ سائن کر دیتا ہوں۔ امام اعظم فتوے کا جواب لکھتے، وہ سائن کرتے، ماں کو آ کر کہتے ماں امام صاحب نے یہ جواب تصدیق کر دی ہے، ماں خوش ہو جاتی۔ ایک دن ماں کہتی میں نے خود جانا ہے، کروڑوں حنفیوں کے پیشوا ماں کو خچر پر بٹھا کر اس کی رکاب تھام کر کوفہ کی گلی میں لے کر جا رہے ہیں، اور لوگ دیکھ رہے ہیں کہ اتنے بڑے امام اپنی ماں کی سواری کو لے کر زمین پیدل چل رہے ہیں، اور حجرے کے بعد جا کر کھڑے ہو گئے۔ والدہ امام صاحب کے پاس گئیں، فلاں باعث کے پاس گئیں، مسئلہ پوچھا، امام اعظم باہر کھڑے رہے، وہ مسئلہ پوچھ کر آئیں، والدہ کو لے کر گھر آئے۔ یہ ہے ادب۔ ایک بات سیکھو، آپ دنیا میں کہیں بھی پہنچ جائیں، کتنا ہی نام کیوں نہ ہو جائے، کتنی شہرت کیوں نہ ہو جائے، کتنا ہی مقام کیوں نہ مل جائے، ماں باپ سے کبھی مت کہنا میں بڑا آدمی بن گیا۔ ہم ماں باپ کے بچے ہی ہیں، جو کچھ مجھے اور آپ کو ملا ہے نا وہ ماں باپ کے صدقے ملا ہے۔ جو ادب کرتے ہیں وہ نوازے جاتے ہیں۔ ایسی نہیں اتنا بڑا نام ہو گیا امام اعظم کا، ایسی ماں کی دعائیں لی کہ آج دیکھیں کروڑوں حنفیوں کی آپ پیشوا ہیں، اور صدیاں گزرنے کے بعد بھی آج ہم ان کا ذکر کر رہے ہیں۔ اللہ کریم تربت امام اعظم پر کروڑوں رحمتوں کی بارش نازل فرمائے، ان کے صدقے ہماری مغفرت فرمائے، ان کے تقوی، پرہیزگاری، خوف خدا کا رب عز و جل ہمیں بھی حصہ نصیب فرمائے۔ میرے پیارے اسلامی بھائیوں، چند باتیں میں نے ان کے بارے میں عرض کی، کوشش کیجیے گا یاد رکھ کر اس پر عمل کیجیے گا۔ الحمدللہ ایسی پیاری بات